बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। मुल्तान में पीडीएम का जलसा होगा या नहीं होगा, इस हवाले से हमें हर तरह की खबरें मौसूल हो रही हैं। इंतज़ामिया ये दावा कर रही है कि वो जलसा नहीं होने देगी। पीडीएम की जमातों ने एक अहम इजलास किया आज मुल्तान में और मौलाना फजल रहमान साहब ने दीगर रहनुमाओं के साथ प्रेस टॉक करते हुए ये कहा है कि हर सूरत में जलसा होगा और अगर उनके कारकुनों के ऊपर डंडा उठाया गया तो उन्होंने कारकुनों से कहा है कि आपको भी डंडा उठाने की इजाज़त है। ये सारी सूरत हाल काफ़ी ख़तरनाक दिखाई देती है और अगर कल मुल्तान में हालात ख़राब होते हैं तो उसका ज़िम्मेदार कौन होगा। हमने गिरफ्तारियां भी देखी मुल्तान में, ताला लगाया गया स्टेडियम को, स्टेडियम से जलसे का सामान भी उठवा लिया गया है, लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा है कि जी कि पीडीएम ने फैसला किया है जहां तक उनके कारकुन पहुंचेंगे वहां पर जलसा होगा। इस सारी सूरत हाल में कोरोना जो पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है, उसमें पाकिस्तान की तरफ से इमेज दुनिया में क्या जा रहा है। हुकूमत अपोजिशन को ज़िम्मेदार करार दे रही है और कह रही है कि कुछ शहरों में कोरोना के केसेस ज़्यादा बढ़ गए हैं जिसकी वजह अपोजिशन के पीडीएम के जलसे हैं, लेकिन हमें जमात इस्लामी भी जलसे करते हुए और एक तहरीक चलाती हुई नज़र आती है। हुकूमत इस सारे मामले को कैसे टैकल करेगी? बारहा डायलॉग की बात हुई है, इंगेजमेंट की बात हुई है, अभी तक उस पर कोई पेशरफ्त नहीं है और कोरोना से बचना क्या इन जलसों में मुमकिन है या नहीं, ये भी हम पूछेंगे। आज हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनसे आपका तारुफ करवा दूँ। इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं शानदाना गुलजार साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा है। कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं नवाब तैमूर तालपुर साहब, सीनियर कैबिनेट मेंबर हैं, सिंध के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जावेद अकरम साहब जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज़ के वाइस चांसलर हैं, सीनियर माहिर हैं और बहुत अरसे से बहुत सारे इदारों को लीड करते रहे। तो मेहमानों को हम खुशामदीद कहेंगे प्रोग्राम में और तैमूर और शानदाना आप दोनों की इजाज़त से गुफ्तगू का आगाज़ हम डॉक्टर जावेद साहब से करना चाहेंगे। तो डॉक्टर साहब, हुकूमत ये कह रही है कि SOPs पॉसिबल नहीं है कि आप जलसों में करें। अपोजिशन कहती है कि इतने बड़े जलसों में हम SOPs का ख्याल रखेंगे और ये भी कहा गया था कि पेशावर में भी बहुत सारे मास्क जो हैं वो डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं। तो आप क्या समझते हैं कि इतनी बड़ी गैदरिंग्स में क्या SOPs को फॉलो करते हुए हो सकते हैं जलसे? बहुत शुक्रिया जी आपका। मैं ये कहूँगा कि देखें, जलसे हों, कोई भी कॉन्ग्रेगेशन हो, चाहे वो जनाजा हो, चाहे वो मजहबी हो, चाहे वो शादी हो, तो बेसिकली जो सबसे इम्पोर्टेंट SOP है वो मास्क तो खैर इम्पोर्टेंट है, लेकिन उससे भी ज़्यादा SOP इम्पोर्टेंट है फिजिकल और सोशल डिस्टेंसिंग। तो अगर आप सोच लें कि अगर 30,000 या 50,000 लोग भी आते हैं और वो 6-6 फीट कम अज कम के फासले पे बैठते हैं तो उनको एक कई माइल्स में उनको एक चाहिए होगा वेन्यू, और मैं समझ रहा हूँ कि ये इम्पॉसिबल है हमारे माहौल में। और अपनी ट्रैक रिकॉर्ड इस कंट्री का देखते हुए इट इज़ इम्पॉसिबल। बड़ी जज्बाती सी कौम है और जब इनको चार्ज कर दिया जाए, खासकर आपको हमारा एजुकेशन लेवल भी पता है और अवेयरनेस लेवल तो अनफॉर्चुनेटली उससे भी ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज्ड है। तो ऐसी सूरत में हम जब ये समझें कि मास्क को पहनना बुज़दिली है या गले ना मिलना बुज़दिली है, तो फिर इस तरह की बैकग्राउंड में ऑब्वियसली इट इज़ जस्ट नॉट पॉसिबल। तो मेरा तो ख्याल है कि देखें, कोई भी किसी भी, चाहे वो हुकूमत हो, चाहे वो जमात इस्लामी हो, चाहे वो PDM हो, व्हाटएवर, तो ये जीरो टॉलरेंस होनी चाहिए किसी के भी गैदर होने पे। और मैं समझता हूँ कि हुकूमत को इस पे बहुत स्ट्रिक्ट नोटिस देना चाहिए, क्योंकि गवर्नेंस करनी है हुकूमत ने और दे आर देयर टू सेव लाइव्स। तो उनको अगर इसको इन्फोर्समेंट के लिए अनपॉपुलर डिसीजन भी लेने चाहिए तो इस वक्त लेने चाहिए। अल्टीमेटली इट विल रिजल्ट इन पॉपुलैरिटी। इस वक्त तो वाकई अनपॉपुलर लगेंगे कुछ लोगों को, मगर इन द इंटरेस्ट ऑफ ह्यूमन लाइफ देखें इस वक्त तंजीला स्टेक पे क्या है, स्टेक पे जिंदगी है इंसान की। जिंदगी से बढ़ के तो हमारे मजहब में भी कुछ नहीं है। आप कुछ भी मजहबी चीज छोड़ दें, अगर आप किसी जिंदगी को बचा लेंगे तो एज इफ आपने पूरी इंसानियत बचा ली। और अगर हम इन जलसों को और इन प्रोसेशंस को कोई टाइटल ना दें कि ये हुकूमती हैं या अपोजिशन के हैं, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि पॉसिबल नहीं है पाकिस्तान के कल्चर में, चाहे वो हुकूमत जा रही है, हुकूमत की रैलियां निकल रही हैं, चाहे खान साहब विजिट कर रहे हैं, कोई भी किसी तरह की गैदरिंग भी आप समझते हैं सेफ नहीं है? देखें, 2 wrongs कैनॉट मेक इट राइट, सीधी सी बात है। हुकूमत अगर ये बचे रहेंगे, लोग ये सियासतदान, हमारे लीडर्स, हुकूमत बची रहेगी तो अभी बहुत टाइम है इंशाल्लाह इनके पास
سارا کچھ کرنے پہ اس وقت ایک کرائسس سچویشن ہے، اور یہ ہیلتھ کرائسس ہے اور یہ ہیومینیٹیرین کرائسس ہے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب میں آپ کے پاس دوبارہ جو سوال لے کے آؤں گی وہ تو ظاہر ہے کہ اب کورونا جن جگہوں پہ بڑھ رہا ہے جلسوں کے بعد، کیا ہمارے پاس کوئی اسٹیٹسٹکس اتنے صحیح ہیں یا نہیں، ہم کتنا ریلائی کر سکتے ہیں، یہ سوال ہوگا. لیکن اب ہم ذرا سیاسی صورتحال کی طرف اگر جائیں، تیمور بہت زیادہ حکومت کی طرف سے تنقید کی جا رہی ہے، اور حکومت کی جو سب سے بڑی تنقید ہے وزیر اعظم سے لے کے ان کے مشیروں تک، ان کے ترجمانوں تک، وہ یہ ہے کہ آپ لوگ پہلے کہتے تھے کہ حکومت کوئی اقدام نہیں کر رہی، کرونا کو روکنے کے لیے کوئی پالیسی نہیں ہے، کوئی سختی نہیں کر رہے. اب جب وہ سختی کرنا چاہتے ہیں تو آپ جو ہیں وہ غصہ کر رہے ہیں، اپوزیشن والے لڑ رہے ہیں، مزاحمت کا اعلان کرتے ہیں. تو کیسے آپ جسٹیفائی کرتے ہیں اس بدلے ہوئے اپنے چیز کو جو کورونا کے ایشوز کے اوپر ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو تھینک یو فار ہیونگ می آن یور شو. دیکھیں جی، ذرا ان کا طریقہ کار ہماری سمجھ سے باہر ہے. 10 تاریخ کو عمران نیازی اعلان کرتا ہے کہ اب کوئی جلسے جلوس نہیں ہوں گے. 11 تاریخ کو اپنا خود ہی جلسہ جلوس کر لیتا ہے. اس کے بعد اس کے چہیتے وزیر ہر جگہ پر جلسے جلوس کر رہے ہیں، گلگت بلتستان بھی جا رہے ہیں. آج جس طرح سے جلسہ ہوا، آپ نے دیکھے ہوں گے مناظر جے آئی کا، تو وہاں پر کرونا نہیں پھیل رہا ہے. تو میرے خیال سے کوئی شاید کرونا کی کوئی آ گئی ہے ویکسین، جو حکومت نے اپنے سب پی ٹی آئی ٹائیگرز کو لگا دی ہے، اور باقی جو رہ گئی 11 جماعتیں آپ کی پاکستان کی، وہ شاید ان کو کرونا لگ سکتا ہے، باقی کو کرونا لگ نہیں سکتا. تو these are two separate policies that they are taking، اور ہم اس سے بالکل ایگری نہیں کریں گے. آپ نے دیکھا ہوگا جس طرح سے خان صاحب نے وہ اپنی تقریر میں کہا تھا داڑھی پہ ہاتھ رکھے کہ میں ان کو نہیں چھوڑوں گا، تو وہ تو اس پہ لگا پہ نا. نائب بھی استعمال کر رہا ہے، ایف آئی اے بھی استعمال ہو رہی ہے، پنجاب پولیس بھی استعمال ہو رہی ہے. جس طرح سے پی ڈی ایم کے کارکنان کو، الگ الگ جماعتوں کے لیڈرز کو، ہمارے سابقہ پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی صاحب کے بیٹے کو اریسٹ کیا، لاٹھیاں ماری. تو یہ مناظر آپ کے سامنے تھے. تو اب صاف نظر آ رہا ہے کہ یہ لوگ اب بخلاہٹ کا شکار ہو چکے ہیں، ان کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں. کیا اپوزیشن کے فائدے میں نہیں ہو سکتا تھا تیمور کے، وہ شروع کر دیتے ہیں جو انہوں نے شروع کر دی ہیں. اچھا تیمور مجھے ایک بریف سا کامنٹ اس میں بھی دیجئے کہ اگر آپ لوگ یہ فیصلہ کرتے، صاحب کے بیٹے کو لگائیں گے، ان کو بھی ہم انشاءاللہ بہت جلد وہی لاٹھیاں لگائیں گے. اچھا ہم آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہ رہے تھے تیمور کہ کیا یہ آپ لوگوں کو نہیں لگتا کہ عوامی مفاد میں اگر اپوزیشن تھوڑا سا ڈیلے کر دیتی تو آپ کا یہ ایک پاپولر فیصلہ ہوتا، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں مومنٹم ٹوٹ جائے گا پی ڈی ایم کا؟ مومنٹم ٹوٹنے کی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جتنا بڑا کرونا عمران خان ہے، اور جو نقصان اس نے ہمیں یہاں کے غریب عوام کو، اس ملک کی معیشت کو دیا ہے، اس ملک کو وینٹیلیٹر پہ لے گیا ہے، تو کرونا سے پہلے اس بڑے خطرناک کرونا کا جانا بہت ہی ضروری اور لازم ہے. اور جو ہمیں کہہ رہے ہیں کہ 2-3 مہینے ویٹ کریں، 2-3 مہینے تک انشاءاللہ یہ ہوں گے ہی نہیں. اس مصیبت بڑے کرونا سے ہماری جان چھٹ جائے گی عنقریب. ٹھیک ہے شاندانہ. پہلے میں جو آپ سے سوال کروں گی، آپ نے تیمور کی باتوں کا جواب یقیناً دینا ہوگا، لیکن جماعت اسلامی بھی ایک جلسہ کر رہی ہے، ایک تحریک چلا رہے ہیں وہ حکومت کے خلاف. آج بھی بہت بڑی ان کی گیدرنگ تھی، اور جو ویژولز ہمیں نظر آئے ٹی وی پہ، وہاں پہ کسی قسم کی کوئی ایس او پیز، کوئی ماسک، کوئی چیزیں نظر نہیں آئیں. لیکن حکومت جو ہے وہ ان کی طرف سے جو بھی بیانات آتے ہیں یا کارروائیاں ہو رہی ہیں وہ صرف پی ڈی ایم کے خلاف ہو رہی ہیں. وائی از دیٹ؟ شکریہ تنزیلہ. ایک تو پی ڈی ایم کا نام اگر بدل دیا جائے اسی سٹیج پہ تو بہتر ہوگا، کیونکہ مولانا صاحب اس کو ہیڈ کرتے ہیں. اور جو میں ماضی حال کی بات کر رہی ہوں، جو ابھی عنقریب ماضی گزرا ہے، 30 سال پرانی باتیں نہیں کر رہی ہوں، اس میں مولانا صاحب کے بارے میں جو باتیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کرتی تھی، اور پھر وہ ان کے خلاف کرتے تھے، پھر جب حکومت میں آتے تھے پھر دوست بن جاتے تھے. اب اسی دوست کو، وہ ٹام اینڈ جیری کارٹون نہیں ہوتا تھا، یہ وہ والی گیم ہے کہ اب ہم دوست ہیں اب ہم دشمن ہیں. تو یہ سیاست تو نہیں ہے، یہ سراسر میں کیا کہہ سکتی ہوں اپرچونزم ہے. وقت کا، موقع کا فائدہ اٹھانا، منسٹری کے لیے دوستی کرنا، پھر الیکشن میں پھر دشمنی کر لینا. آپ نے جی بی میں بھی دیکھا کہ ایٹ لیسٹ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں کوئی وہ نہیں تھی ہم آہنگی. اپنے اپنے کینڈیڈیٹس کھڑے کیے تھے. کہتے ہیں ہم جمہوریت کے نکل رہے ہیں. کہاں ہے جمہوریت؟ محسن دور کو آپ نے بولا کہ آپ پشاور میں نہیں بولیں گے. کیوں نہیں بولے گا؟ کراچی میں بولے گا لیکن گجرانوالہ میں نہیں بولے گا. اس نے ریزائن کر لیے پی ڈی ایم سے. وہ واحد لڑکا ہے جو نہ اپنے باپ کے یا دادا کے یا نانا کے کسی کی بل بوتے پہ، میری اس سے سیاسی ہزار اختلافات ہوں گے پی ٹی ایم کے منظور پشتین سے، علی وزیر سے، لیکن وہ میرے کالیگز ہیں، وہ نیشنل اسمبلی میں بیٹھتے ہیں. ان کی ایک اپنی ایک عزت ہے.
ایک ان الیکٹڈ بندہ جو ہیڈ آف دا پارٹی ہے. اور معذرت کے ساتھ ذرا یہ لوگ جب کہتے ہیں نا کہ جو شہادتیں بڑی دی ہیں, قربانیاں دی ہیں, تو یہ پارٹیز ڈیموکریسیز بنی ہیں, ہم جمہوریت بنے ہیں, تو قربانیاں صرف آپ دیتے ہیں. ابھی صلاح الدین صاحب JUI کے MNA ہیں چمن سے, ان کے داماد کی ہلاکت ہوئی, شہید ہوئے چمن میں, ان کو تو JUI کا صدر نہیں بنایا گیا. اسی طرح بلورز نے جتنی قربانیاں دی ہیں جمہوریت کے لیے دہشت گردوں کے خلاف, ان کو تو ANP کا کسی نے ہیڈ نہیں بنایا. گیم ساری یہ چل رہی ہے معذرت کے ساتھ, جو ملتان میں بھی یہ کرنا چاہ رہے ہیں. اریسٹ کون ہوتا ہے ملتان میں؟ گیلانی صاحب کا بیٹا. کرونا کس کو ہوتا ہے؟ زرداری صاحب کے بیٹے کو. PM کون بننا چاہ رہی ہے؟ نواز شریف صاحب کی بیٹی. معذرت کے ساتھ یہ جمہوریت نہیں ہوتی ہے, یہ ہوتی ہے انہیریٹڈ پالیٹکس. یہ کوئی جمہوریت نہیں ہے. جس کے لیے لڑ رہے ہوں گے, اس سے میرا کوئی بحث نہیں. تو پہلی بات میں یہ کلیئر کر دوں, یہ کوئی جمہوریت کے دوست نہیں ہے. جمہوریت کے بیسک لیسنز ذرا سیکھ لیں دنیا سے, تو شاید ہم اس کو جمہوریت کہہ سکیں. لیکن سوال تضاد کا ہے کہ کیا بالکل تضاد کی بات ہے؟ دیکھیں, ہاں اب بتاتی ہوں آپ کو. پشاور میں آج اخباروں میں نیوز PTI کا دوست نہیں ہے, ڈان PTI کا دوست نہیں ہے, ہیڈ لائنز ہیں کہ ہائیسٹ نمبر آف ریکارڈڈ کیسز ان پشاور. ان لوگوں نے جلسہ کیا, ان کو خوشی آ گئی ہوگی جو یہ کرنا چاہ رہے تھے, کرونا کے نمبرز اوپر جائے. کل خرم دستگیر صاحب, جن کی میں ویسے بہت عزت کرتی ہوں, انہوں نے PDM کا ایجنڈا فاش کر دیا. کیا کہتے ہیں؟ کہتے جی ہمارے جلسے بند کرنے بالکل کرائیں. آپ حکومت گورنمنٹ بزنسز کیوں نہیں بند کراتی ہے؟ روزگار بھی تو بند کرائے نا, تاکہ وہاں سے بھی تو کرونا پھیلتا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, روزگاروں سے بھی پھیلتا ہے, مسجد سے بھی پھیلتا ہے, اسکول سے بھی پھیلتا ہے, ہر جگہ سے پھیلتا ہے. مطلب سارا یہ ہے کہ کرونا کو تو پرائم منسٹر نے اگر ٹیمپریریلی NCOC نصرت عمر کی ٹیم نے اس کو تھوڑا ریسٹ کروا دیا, اب وہ سیکنڈ ویو آ رہی بیکاز لوگ مل رہے ہیں, روزگار نہیں بند کر سکتے, پھر غربت کی لہر آئے گی. تو نہیں جی PDM کو اس سے مشابہت. رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ نہیں, ہمیں ایک سرٹیفکیٹ چاہیے کہ جو بندہ جلسے میں گیا تھا اس کو جلسے سے کرونا ہوا. یہ وہ بات ہوئی کہ آپ عمرے پہ جائیں, حج پہ جائیں, لیکن وہاں سے سرٹیفکیٹ لے کے آئیں اللہ نے قبول کیا ہے آپ کو عمرہ یا حج. میں تو ان کی کوئی بات مجھے نہیں سمجھ آتی. PD کی ایک آواز سے کوئی بولتا نہیں ہے, 50 آوازوں سے بول رہے ہیں. مکمل لاک ڈاؤن اگر نہ ہو اور ہر جگہ, جیسے آپ خود بھی کہہ رہی ہیں, ظاہر ہے ہم پہلے بھی کرونا کے اوپر ایک پروگرام میں دونوں اکٹھی تھی, ہم نے بات کی تھی کہ بہت زیادہ مارکیٹس بھرے ہوئے ہیں, لوگ جو پڑھے لکھے ہیں وہ بھی خیال نہیں کرے, وہاں سے کسی کو اور جلسے کے اوپر الزام آ جائے تو یو تھنک کہ جلسہ مجھے بتا دے, جلسے کا پرپس مجھے بتا دے کیا ہے. جلسے کا پرپس میں آپ کو بتاتی ہوں. مارچ میں سینٹ کے الیکشنز آ رہے ہیں, اس سے پہلے حکومت کو اسکٹل کرنا ہے. آپ مارچ کے بعد دیکھ لیں, اگر ان میں سے ایک کوئی لاڈلا نکلتا ہے, کوئی دھوپ سے نہیں نکلتا, کوئی ٹھنڈ سے نہیں نکلتا, بیچارے اپنے ورکرز کو نکالتے ہیں, وہ تو ان کے غلام ہیں, کیونکہ وہ مینٹیلٹی وہ کی ہمارے سلیوز ہیں. سلیوز کو ہو جائے کوئی فرق نہیں پڑتا. میں بہت میرا دل دکھتا ہے ان کے ورکرز کے لیے, لیکن یہ ورکرز کو کیا سکھا رہے ہیں؟ کل ملتان میں بڑی پراؤڈلی لوگوں نے ویڈیو بنائی ہے کہ وہ توڑ رہے ہیں گراؤنڈز ملتان کے اتنے بڑے بڑے پتھروں سے. میں اور آپ, گیلانی صاحب میرے رشتے میں بھی آتے ہیں میری بہن کی وجہ سے, میری بہن پیپلز پارٹی میں بھی آئی ہوئی ہے, میں اور آپ جاتے ہیں ملتان, اور اللہ نہ کرے کہ ہمیں ایسی گھٹیا حرکت کرنے کی ہمت آئے, ہم ان کے گھر کے دروازے توڑتے کہ جی ہم نے صحافت کے لیے اور جمہوریت کے لیے آپ کا انٹرویو لینا ہے, ہمیں 50 دن کیا 50 سال جیل میں بیٹھنا پڑے, آپ جا کے پبلک پراپرٹی توڑتے ہیں, لوگوں کو انکریج کرتے ہیں. ایک بریک لے رہی ہوں, بریک کے بعد واپس آؤں گی. تیمور, آپ سے جلسے کے مقاصد پوچھوں گی, اور ڈاکٹر صاحب جو میرا سوال تھا آپ سے بریک کے بعد سب سے پہلے وہ آپ سے ہم پوچھیں گے کہ کیا ہمارے پاس کوئی طریقہ کار ہے؟ بہت سارے لوگ ظاہر ہے ٹیسٹ لیٹ کرواتے ہیں, رپورٹیں بھی لیٹ آتی ہیں. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں, جی ہمارے ساتھ رہیے. جی پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. میں اس لیے تفصیلی بات سن رہی ہوں حکومت کی جو ہمارے پاس نمائندگی کر رہی ہیں شاندانہ, اور تیمور کو بھی میں نے مکمل ٹائم دیا تھا تاکہ ہم سمجھ سکیں کہ کیا ہم کسی بہتری کی طرف جا سکتے ہیں یا نہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب, اب جو کرونا کے اوپر جو اعداد و شمار کا سارا سلسلہ ہے, ہمیں تھوڑا سا ہماری رہنمائی کرے ہمارے دیکھنے والوں کی بھی, کیونکہ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ایک دن آپ ٹیسٹ کراتے ہیں, کچھ لوگوں کا 3 دن بعد رپورٹ آتی ہے, کچھ کی 4 دن کے بعد آتی ہے. تو جتنا بھی یہ ڈیٹا کمپائل کیا جا رہا ہے, شاید اس کے اوپر ریلائی کرتے ہوئے آپ یہ سٹیٹمنٹس نہیں دے سکتے کہ جلسے کی وجہ سے کرونا بڑا ہے. تو آپ اس بارے میں کیا کہیں گے کہ کیا ہمارے پاس ہے ایسا سسٹم کہ ہم واقعی میں جو ڈیٹا ہے اس کو اینالائز کر کے یہ بتا سکتے ہیں کہ ان شہروں میں وجہ کیا ہے؟ دیکھیں, اس کا جو انکیوبیشن پیریڈ ہے, مقصد یہ ہے کہ آج کسی کو وائرس انٹر ہوتی ہے اس کی باڈی میں, اس کو علامات ہوتے ہوئے یا اس کا ٹیسٹ پازیٹیو ہوتے ہوئے اس کے 1 ہفتے سے 12 دن لگ سکتے ہیں.
मैं समझता हूँ कि इसके करने का कोई इतना खातिर खा फायदा नहीं होगा, सिर्फ ये होगा कि हम ब्लेम गेम को मजीद बढ़ा देंगे और जो ऑलरेडी हमारी बहुत ज्यादा कॉन्फ्रंटेशन हुई है वो और ज्यादा बढ़ जाएगी। मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जरूरत इस चीज की है कि इन द इंटरेस्ट ऑफ ह्यूमन लाइफ, जो कि हुकूमत से भी बड़ी चीज है और जो अपोजिशन से भी बड़ी चीज है और जो किसी भी पॉपुलर लीडर के लिए बहुत अहमियत की हामिल है, एक भी जिंदगी। सवाल ये भी है डॉक्टर साहब कि क्या हम कंफर्म बता सकते हैं कि कहाँ से लगा, मतलब क्या जरूर बता सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल में वो एफर्ट बिल्कुल यूजलेस होगी। जब हमें पता है कि वी आर हेडिंग फॉर ए डिजास्टर, तो ये हमें सोचना नहीं चाहिए कि डिजास्टर ऊपर से आए या नीचे से आए या कहां से। we know that it is going to escalate the disease. This congregation is going to result in hundreds and maybe unfortunately thousands of life lost. तो मेरा ये ख्याल है कि ये अगर देखें हम करेंगे भी ना, ये एफर्ट करेंगे भी, हम कर सकते हैं, हम जेनेटिक्स से ट्रेस कर सकते हैं। अमेरिका में भी उन्होंने ट्रेस किया ही था, तो बताया था ना, रोज गार्डन से लगा ट्रम्प को। लेकिन उसका फायदा क्या होगा, किसी ने नहीं मानना। यहाँ अभी तो कोई मान नहीं रहा इस वक्त, अभी प्रीएम्पशन में तो कोई भी नहीं मान रहा ना, तो उस वक्त कौन मानेगा कि वो कहेंगे कि जी आपके लोगों से लगा, आपके पुलिस वालों से लगा, वो कहेंगे नहीं आपके वर्कर से लगा। तो ये इम्पॉसिबल है। ठीक है, तैमूर के पास जाएंगे जी। तैमूर, डॉक्टर साहब तो जाहिर है अपना एक एक्सपर्ट ओपिनियन दे रहे हैं और वो दोनों आप पार्टीज के लिए है, हुकूमत के लिए भी और अपोजिशन के लिए भी है। बार बार आप लोगों की जानिब से ये बात होती है कि हुकूमत वाले फला जगह भी जा रहे हैं, फला जगह भी जा रहे हैं, वहाँ कोरोना नहीं होता हमारा। तो ये क्या टू रॉन्ग्स को हम सही साबित करने से अवाम को कंफ्यूज नहीं कर रहे, हम अवाम का नुकसान नहीं कर देंगे? सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि अगर ये हुकूमत में कुछ अहली होती, इस ना अहल करप्ट हुकूमत में कुछ ख्याल होता, तो जिस तरह कराची में हमारा जलसा हुआ था पीडीएम का, आई वॉज वन ऑफ द ऑर्गेनाइजर्स, मैं गेट पे खड़ा हुआ था, हमने लाखों मास्क बांटे, एक एक फर्द को हमने मास्क दिया, पहनाया, सैनिटाइज किया, उसके बाद अंदर जाने दिया। तो अगर ये अपने कॉज से कुछ सीरियस होते और ये सियासी गेम ना होती इनकी बुखलाहट की, तो ये इस तरह से काम करते, इस तरह सिंध हुकूमत ने किया था। पर रिजल्ट क्या हुआ, हमें दरवाजे तोड़ने पड़ रहे हैं, कंटेनर हटाने पड़ रहे हैं, रुकावटें हटानी पड़ी है, मास्क के साथ वो सब नहीं कर सकते। तो उन्होंने पूरी ऑर्गेनाइजेशन का खाना खराब कर दिया। ये रिस्पॉन्सिबल होंगे, अब अगर कोरोना बढ़ा तो ये रिस्पॉन्सिबल होंगे, क्योंकि जलसे में क्राउड को संभालना पॉसिबल है। लीडरान के कहने पर उनके पार्टी वर्कर्स मास्क भी पहनते, सैनिटाइज भी करते, पर अब इन्होंने उनको जिस तरह से ट्रीट किया है उनके लीडर्स को, तो अब तो पूरा सिस्टम ही डामाडोल हो गया। अब तो हम उनको क्राउड्स को कंट्रोल ही नहीं कर सकते। लेकिन जलसों से ये सारी चीजें फिक्स कैसे होंगी? जो सवाल है वो ये है कि जलसों से फिक्स कैसे होगा तैमूर? ये सब 117 नंबर से एमनेस्टी इंटरनेशनल 120वें नंबर तक ले गई है, यानी कि 3 गुना बदतर करप्शन यहाँ पर हो रही है। तो और हमें क्या वजूहात चाहिए इनको हटाने के लिए? ये इनको किस बेसिस पे हम इन सेलेक्टेड लोगों को यहाँ पर रहने? लेकिन जलसों से ये सारे मसले हल कैसे होंगे? सवाल तो ये है कि जलसा करने से क्या हो जाएगा, क्योंकि 126 दिन का धरना तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी दिया था। अल्टीमेटली क्या हुआ, हुकूमत ने अपनी मुद्दत पूरी की, इलेक्शंस हुए और पीपल्स पार्टी ज़ाहिर है जमहूरी रवायात की सबसे ज़्यादा अलंबरदार है जमात, और उन्होंने तो ये तहिया भी किया हुआ है कि 5 साल का जो निज़ाम है ये चलना चाहिए पाकिस्तान में जमहूरियत के लिए। तो फिर अभी हुकूमत गिराने के लिए इतना ज़्यादा बज़िद क्यों हो गया, ऐसा क्या हो गया? पहली बात तो जो हालात नवाज शरीफ के टाइम पर थे वो हालात अब नहीं है, हालात बहुत बदतर हैं। तब लोगों को 2 वक्त का खाना नसीब हो जाता था कुछ ना कुछ, अब तो 1 वक्त का नसीब भी खाना नहीं हो रहा आम आवाम को। आप लोगों ने 94 लाइफ सेविंग ड्रग्स जो है 250% कीमत बढ़ा दी है। तो ये तो मुल्क में लोगों को मारना चाह रहे हैं ना, भूख में मारेंगे, दवाइयां ना दे के मारेंगे। तो उससे बेहतर है हम इनसे निचकारी हासिल करें। जिस जमाने में इमरान खान धरना दे रहा था वो एक सबके खिलाफ था, अभी सारी जमातें पाकिस्तान की मेजर 11 जमातें इसके खिलाफ खड़ी हैं, तो हालात वो नहीं है। ठीक है, उस वक्त ये ढोल बजाकर लोगों को लाके और डांस करवाते थे, हम लोग नहीं करवा रहे। यहाँ पर जो जलसों में लोग आ रहे हैं मेहनती मजदूर, ड्राइवर, वर्कर, नहीं वो देखें, अच्छा चलें, पॉलिटिकल वर्कर्स हैं जी, वो अपना इजहार कैसे करते हैं वो हम सब जलसों में देखते हैं। अब नगमे
بھی سارے جلسوں میں ہوتے ہیں. میں پولیٹیکل ورکرز کے اوپر یہ جو کامنٹ ہے اس پہ مطلب ایز اے جرنلسٹ رسپونڈ کروں گی، کیونکہ ہم نے اس وقت بھی یہ سٹانس لیا تھا. آپ کے ورکرز کی بھی ہم رسپیکٹ کرتے ہیں، باقی جماعتوں کی بھی. لیکن جو آپ کا نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ حکومت کا اس وقت حکومت میں رہنا زیادہ خطرناک ہے. میں تیمور کا جو سوال ہے کہ آپ لوگوں نے کچھ بھی صحیح نہیں کیا وہ بھی آپ سے پوچھوں گی، لیکن ڈاکٹر صاحب ایک بات کریں، وہ میں نے تیمور سے اس لیے نہیں پوچھی کہ آپ اس وقت وفاق میں حکومت میں ہیں، اور وفاق میں جو حکومت ہوتی ہے اس کے اوپر ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے. یہ تجویز بہت سارے کوارٹرز سے آ رہی ہے کہ آپ بیٹھ کے ڈائیلاگ کریں، لیکن آپ کے ترجمان پریس کانفرنسز کر رہے ہیں، دھمکی آمیز ان کا لہجہ ہے، وہ غصے میں ہیں، وہ پہلے سے جو طیش میں ہے، وہ اپوزیشن جو پہلے سڑکوں پہ ہے ان کو مزید طیش دلانے کی کوششیں بھی کر رہے ہیں. تو آپ سمجھتی ہیں کہ آپ کے ہاں یہ بات چیت اب ہونی چاہیے کہ بھائی ان کو انگیج کریں، ڈائیلاگ کریں، جس اے پی سی کی طرف یا کسی ایک بڑی بیٹھک کی طرف ڈاکٹر صاحب جیسے لوگ آپ کو تجویز دے رہے ہیں؟ یہ حکومت کے لیے تجویز ہے بنیادی طور پہ، اپوزیشن ہے تو آپ کے پاس نہیں آنا، آپ بڑے آپ نے جانا ہے، تو کیوں نہیں جا رہے آپ لوگ، کیوں ویٹ کر رہے ہیں؟ شکریہ تنزیلہ. بہت سارے سوالات ہیں، میں کوشش کروں گی کہ جواب اس طریقے سے دوں کہ ایک سیگوے بن جائے. جی پہلی بات دیکھیے، جس دن وزیر اعظم نے اوتھ لیا، حلف لیا، ہم سب تھے اسمبلی میں، آپ نے بھی سارا ڈرامہ دیکھا، ہم نے بھی دیکھا. آپ کے جو پیپلز پارٹی کے، جو پی ایم ایل این کے، جو باقی تمام پارٹیوں کے 2018 کے الیکشن میں الیکٹو کیا ہے وہ حلال تھے، لیکن جو پی ٹی آئی کا ہے وہ نان حلال تھے. اسی الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے تو ہم نے کی، انہوں نے نہیں کی. یعنی کہ جو یہ جیتتے ہیں وہ عوام کی آواز ہے، جو ہم جیتتے ہیں وہ عوام کی آواز نہیں ہے. تو کائنڈلی جتنے بیٹھے نیشنل اسمبلی سب ریزائن کرتے. کہا تھا 10 دفعہ کہا تھا، پھر پیچھے بیک ٹریک کر گئے. ہم تو پارٹی ہے جسے یو ٹرن اسٹانڈ کہا جاتا ہے، اور ہم تو مانتے ہیں کہ جب ہمیں لگے گا کہ عوام کی بہتری میں ایک فیصلے سے پیچھے ہونا ہے. کل پرائم منسٹر نے ایکسپریس نیوز میں منصور علی خان کے ساتھ بھی یہ بات کی کہ میں کروں گا، مجھے کوئی شرم نہیں ہے اس میں. لیکن یہ تو سینگوین پارٹیز ہیں، پرانی پارٹیز ہیں، ایکسپیرینس پارٹیز ہیں، اہل پارٹیز ہیں، خاندانی پارٹیز ہیں. تو کیوں انہوں نے 2 اسٹیٹمنٹس ایک ہفتے میں دی؟ ریزائن کرے نا سندھ حکومت، ریزائن کرے فیڈرل گورنمنٹ میں جتنے ان کے ایم این ایز ایم پی ایز ہیں سارے کرے، تب ان کی بات جو کہتے ہیں نا پٹ یور منی ویئر یور ماؤتھ از. چلے دوسری بات، نا انگیجمنٹ کی بات. آپ کو پتہ ہے کہ جی بی کے الیکشن سے پہلے کرونا سے 1000 دفعہ اسپیکر نیشنل اسمبلی ان کو بلاتے ہیں میٹنگز میں. ہم نہیں آئیں گے کیونکہ جہاں پہ ان کی منمانی نہیں ہوتی، ان کے لیڈرز، ان کے بہت اچھے لوگ ہیں. اپوزیشن کہتے ہیں خان صاحب نہیں آتے، وہ ہمارے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں نوید کرتے، قمر شہباز صاحب شریف سے انہوں نے ہاتھ نہیں ملایا. ہاں وہ اب وہ ایشو کی طرف مین ایشو وہی ہے نا، تو اسی کی طرف میں آتی ہوں. دیکھیں نوید قمر صاحب جیسے لوگ ہیں ان کے پاس ہر پارٹی میں تمام کرپٹ نہیں ہیں اور نہ تمام نابزد ہیں. جو اچھے لوگ ہیں وہ ابھی بھی آپ کو نظر آتے ہیں، چاہے پیپلز پارٹی ہو، نون کی ہو، جے یو آئی کی ہو، جس پارٹی کی بھی ہو، ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. لیکن میں اگر آپ کو بیسک بات بتا دوں کہ پی ڈی ایم مارچز کیوں کری، کیوں اکٹھے ہوئے خان صاحب کے خلاف، اس کی ایک ریزن ہے جو قرآن میں لکھا ہے، وہ اس وقت میں نہیں بولتی کیونکہ سیاست کو اور اسلام کو اکٹھا کرنا مجھے بالکل نہیں اچھا لگتا. لیکن یہ بات میں آپ کو ضرور بتا دوں، آپ صرف 5 پارٹیز، 11 پارٹیز کی بات کی نا، میں آپ کو 5 پارٹیز کی بات بتاتی ہوں. تمام جو فرنٹ رو میں بیٹھے ہیں وہ کون ہیں؟ یا ان کے بچے ہیں، یا ان کے بھائی ہیں، یا ان کے داماد ہیں، یا ان کی بہو ہیں، یا ان کے برادر ان لاز ہیں، یا ان کے بچوں کے برادر ان لاز ہیں. یہ انفارچونیٹلی آپ ابھی بھی ممانعت ہے ویسے سندھ نہ بالکل نہیں ہے. اگر کریں میرا بچہ کل صحافی بننا چاہے تو میں اسے کیا مطلب منع کر دوں؟ بالکل. لیکن اگر آپ کا بیٹا کل جی ٹی وی کا ہیڈ بننا چاہے نا پھر تھوڑا سا مسئلہ ہوگا. میں تو جی ٹی وی کی ہیڈ نہیں، میں یہ میں کہہ رہی ہوں. دیکھیں میں نے 1000 دفعہ بات کہی ہے، وکیل کا بیٹا یوزلی وکیل ہوتا ہے، ایئر فورس آفیسر کا بیٹا آفیسر ہوتا ہے، اسی طرح ڈاکٹر کا بیٹا ڈاکٹر، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. بٹ جس دن آرمی چیف کا بیٹا کہنا ہے کہ میں نے آرمی چیف لگنا ہے، دین یور کنٹری از ان ٹربل. سیاست میں تو یہ گند آ چکا ہے کہ جی مجھے چاہیے یہ ہیریڈیٹری اونرشپ اس ملک کی. جمہوریت نہیں، یاد ہے مریم نواز صاحبہ نے کیا کہا تھا، ہم حکمران ہیں. آپ بالکل حکمران نہیں ہیں میڈم، آپ سرونٹس آف دا اسٹیٹ ہیں. ایز اے پبلک سرونٹ مجھے کہتے ہیں، میں یہاں کی اونر نہیں ہوں، میں مالک نہیں ہوں، میں حکمران نہیں ہوں. مسئلہ ان لوگوں کا ہی ہے. صحیح. اور مریم صاحبہ جو ایک 24 گھنٹے بے نظیر بھٹو میں شہید کے ساتھ اپنے آپ کو مشابہت دیتی ہے، آئی ڈونٹ نو ویئر دیٹ کمز فرام. آپ محترمہ کی قربانی اپنے آپ سے کیا کمپیئر، مطلب اینی ویز وہ تو خیر دور کی بات ہے. جو بات کر رہے ہیں، جو میں ڈاکٹر اکرم صاحب سے بالکل ایگری کرتی ہوں، زیرو ٹالرنس پالیسی. آپ کو ملک کی فکر ہے، پروو اٹ. نہیں ہے، کہاں ہے مجھے دکھا دینا. آج کل بختاور صاحبہ کی منگنی ہوئی ہے، اس پہ کارڈ چھپے تھے، ہم سب نے دیکھے جی ایوری بڈی برنگ اے کرونا ٹیسٹ. پی ڈی ایم کے کس جلسے میں ورکر سے کہا گیا کہ آپ کرونا کا ٹیسٹ پروف لے کے آئیں؟ نہیں کہا گیا. ہم پہ تو ڈالتے کہ ایڈمنسٹریشن خرابی کر رہی ہے، خود آپ کیا کر رہے ہیں. اچھا ویسے ایک نجی تقریب کا اور مجھے جلسوں کا کمپیریزن مجھے سمجھ نہیں، لیکن 1 منٹ میں ذرا بریک لے لوں، بریک کے بعد پھر واپس آتے ہیں. آپ جی ایک بات آپ کی ہم دوبارہ سنیں گے جی. بریک کے بعد واپس آئیں گے، گفتگو یہیں سے جوڑیں گے. ہمارے ساتھ رہیے.
जी, प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे जी। गुफ्तगू हम कर रहे हैं एक बहुत ही आम मौजू पे, मुल्तान का जलसा होगा या नहीं, और उसके साथ बहुत सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं। पीडीएम की जमातों का सियासी मुस्तकबिल और लाएअमल भी है। हुकूमत कब तक रहती है ये भी इसी तारीख से होगा फैसला अपोजिशन के मुताबिक, और कोरोना जो एक पूरी दुनिया के लिए मसला है वो भी मसला है। तो शानदाना आप अपनी बात मुकम्मल करें, फिर मैं डॉक्टर साहब की तरफ सवाल सिर्फ एक छोटी सी बात देखें, कुछ चीज़ें मेरे और आपके हाथ से बाहर की होती हैं। अवाम बेवकूफ़ नहीं है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आप देखेंगे कि कोई आम बंदा आज तक पीडीएम के जलसे में नहीं आया। सारे सियासी वर्कर्स हैं क्योंकि वो मजबूर हैं। सियासी वर्कर्स आम लोग हैं? सियासी वर्कर्स बिल्कुल आम, मैं और आप आम लोग हैं। आप टीवी पे बैठी हैं, एक दो आम बंदे बैठ सकते हैं, हमारा कोई मतलब है तुम यहाँ बैठे हुए हैं ना? बिल्कुल भी नहीं। सियासी वर्कर्स की सेहत, उनकी जिंदगी वो हम सब के हाथ में है। आप ये कहना चाह रहे हैं कि ये जो पार्टी के इनके कारकुन है बस वो मजबूर लोग हैं जिनको लाया जा रहा है, कुछ पैसों के, कुछ बगैर पैसों के, और उनकी जानों के साथ खेला जा रहा है। मैं बोला ना कि निजी तकरीब में जलसे में क्या फ़र्क है, ये फ़र्क है। जो निजी तकरीब में आते हैं आपको उनकी परवाह है, और जो जलसे में आ रहे हैं आपको उनकी परवाह नहीं है। मैं तैमूर से पूछूंगी कि कौन आता, लेकिन पहले डॉक्टर साहब अगर आप हमारे सुनने वालों के लिए आपकी मौजूदगी से मैं फ़ायदा उठा रही हूँ, बहुत ज़्यादा हम ये सुन रहे हैं कि दूसरी लहर है और ये ज़रा ज़्यादा ख़तरनाक है, तो क्या कोई ऐसा कंपैरिजन है कोरोना का कि ये दूसरी लहर ज़्यादा ख़तरनाक है, इससे ज़्यादा डरना चाहिए, और पहले जो हम नहीं डर रहे थे वो हम ठीक कर रहे थे? देखें, एक तो मैं इस चीज के ही अनफॉर्चुनेटली मैं समझता हूँ कि मिसनोमर है, वी शुड गिव इट अप कि लहर हमारी जो मुल्क में लोग हैं वो जाहिर है उनका एजुकेशन लेवल और अवेयरनेस लेवल हमें पता है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि वो जब लहर का कंसेप्ट देते हैं वो ये समझते हैं कि ये लहर आई और ये गुजर गई और अब हम सेलिब्रेशन में चले जाते हैं और हम उस मोड में चले जाते हैं जहाँ किसी भी हमें रिस्ट्रिक्शन की कोई जरूरत नहीं। अब कोरोना हमारी जिंदगी का मुस्तकिल हिस्सा रहेगा? मेरा ख्याल है कम से कम 3 साल। और अभी वैक्सीन क्योंकि मैं खुद उसका पीआई हूँ, प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर, ट्रायल कर रहे हैं और हम तकरीबन 9,000 लोगों में कर बैठे हैं विद गुड रिजल्ट। और जब तक हमारी आबादी अल्टीमेटली या किसी भी मुल्क की 55% to 60% वैक्सीनेट नहीं हो जाती, तो ये एक कांस्टेंट फिनोमिनन है, ये न्यू नॉर्मल है। इसमें हमें शादियां भी सुन्नत रसूल के मुताबिक करनी चाहिए, मंगनियों की कोई गुंजाइश नहीं है, कोई ऐसे प्रोसेशन की गुंजाइश नहीं है जो सियासी हों चाहे वो मजहबी भी हों। तो मैं समझता हूँ मजहब भी यही कहता है कि हकूकुल इबाद इज मच मोर इम्पोर्टेंट देन हकूकुल अल्लाह। वो तो अल्लाह तो इतना बड़ा है, अल्लाह के लिए तो ये बहुत बड़ी चीज है। मजहब वालों ने तो इज्तिमा किया, वहाँ तो किसी की मतलब जुर्रत भी नहीं है, ना हुकूमत की ना किसी और की, कि वो उनको मना करें, तो क्या करें? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत को करना ही पड़ेगा अल्टीमेटली। अगर हुकूमत नहीं करेगी तो ये उनकी नेगेटिविटी में जाएगा। बेशक इस वक्त वो अनपॉपुलर हो, बेशक उनको मार्जिनलाइज किया जाए, बेशक ये आगे और ज्यादा एस्केलेट करे जो हमारी पोलराइजेशन है, मगर हुकूमत शुड नॉट केयर अबाउट इट। हुकूमत के लिए इस वक्त उनके अवामुन्नास की जो जिंदगी है वो सबसे इम्पोर्टेंट और पैरामाउंट इम्पोर्टेंस होनी चाहिए। तो कब तक डॉक्टर साहब हमारे पास वैक्सीन के हवाले से कोई फाइनल हम मतलब खुशकिस्मत हो जाएंगे कि है हमारे पास अब वैक्सीन? देखिए, वैक्सीन इस वक्त 13 वैक्सीन हैं। 2 पे हमारी यूनिवर्सिटी, जिसका मैं वाइस चांसलर हूँ, यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज का, हम काम कर रहे हैं। एक तो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के, अल्लाह करे कि वो हम यहीं पे डेवलप करेंगे। जो इस वक्त कैंटीनों पे हम कर रहे हैं काम, उसमें हम तकरीबन 7,000 से ज्यादा वॉलंटियर्स को लगा चुके हैं। वेल टॉलरेटेड है हमारी पॉपुलेशन में, जो कि इम्पोर्टेंट चीज है कि हमारी अपनी पॉपुलेशन की स्टडीज जरूरी थी और आज की तकरीबन 3 माह हो गए हमें ये स्टडी करते हुए। और जिनको ये लगी है एक्टिव वैक्सीन, उनकी एंटीबॉडी रिस्पॉन्स, ये वो एंटीबॉडीज नहीं है जो किसी को जब कोरोना हो जाता है तो उसके बाद एंटीबॉडीज आती हैं, आईजीजी या आईजीएम। ये एंटी स्पाइक एंटीबॉडीज हैं क्योंकि ये वैक्सीन टारगेट कर रही है जो कांटे आपकी वायरियोम के ऊपर हैं, आरएनए वायरस के ऊपर हैं, जिसके कांटों के जरिए ये अटैच होती है बॉडी में, ACE2 रिसेप्टर्स में, लंग्स में। तो ये सिर्फ वायरस को नहीं डैमेज करती। तो वायरस अगर खुदा ना खास्ता म्यूटेट कर भी जाएगी तो ये मौसर रहेंगी वैक्सीन। तो मैं समझता हूँ कि ये अल्टीमेटली इट विल बिकम ए वैक्सीनेबल डिजीज और हमें वैक्सीन लगवानी ही होगी। और हमारे वॉलंटियर्स जिन्होंने लगाई है अल्हम्दुलिल्लाह सो फार दे आर वेरी वेल प्रोटेक्टेड। और जितनी जल्दी हम ये ट्रायल्स खत्म करेंगे, जितनी जल्दी इंशाल्लाह, और हुकूमत कमिटेड है, इन्होंने पैसे भी उसके लिए मुख्तसिस कर दिए हैं, बहुत अच्छी चीज है। ठीक है डॉक्टर साहब, ये आपने अच्छी खबरें सुनाई हैं। और लेकिन अब जो सिचुएशन है, तैमूर शानदाना ने कहा कि आम लोग नहीं आ रहे पीडीएम के जलसों में। कौन आ रहे हैं पीडीएम के जलसों में?
इंशाल्लाह ताला हमारी पूरी क़यादत होगी। मेरी बहन ने भी बात की कि हम लोगों को भेज रहे हैं, वर्करों को भेज रहे हैं, क्योंकि चेयरमैन बिलावल is COVID positive. He is sending his own sister who is going to represent the Pakistan People's Party in the PDM. तो हम सब होंगे, हम जितने सिंध की कैबिनेट है वहाँ पे होगी, आवाम पूरे पंजाब की आवाम वहाँ पर आएगी, पूरे मुल्तान की आवाम वहाँ पे होगी। ये पीटीआई का कल्चर होगा, क्योंकि पीटीआई एक क्रिकेटर की पार्टी है, तो वहाँ पे उसको पैसे दे की जरूरत होगी ये काम करने की, जिसने आज तक कोई ना कुर्बानी की ना शहादत की। लोग बात करते हैं, खान साहब अपना जरा नाखून तो मुझे कटवा के दिखा दे इस मुल्क के लिए। जिस शख्स ने कहा था कि मेरे ऊपर पुलिस भेजी थी शहबाज शरीफ ने, तो मैंने 14 फुट की मैंने दीवार फलांगी थी। तो हम दीवार फलांगने वाले नहीं है, ना हम फख्र रखते हैं दीवार फलांगने में, ना हम फख्र करते हैं यू टर्न्स लेने में। हम जो आवाम के साथ बात करते हैं हम वो करके दिखाते हैं, हमारी जबान काउंट करती है। और जो आज रीजन है पीटीआई की डाउनफॉल का, जिस वजह से सारी आवाम को से नफरत हो गई है, इनके अपने वोटर्स वर्कर्स इनसे अब खफा हैं। जो इनको सेलेक्ट करके लाए थे वो इनसे खफा हैं, वो भी अब इनसे जान छुड़ाना चाहते हैं, जिस वजह से इतनी इनकी टांगें जो कांप रही हैं। असल वजह इसकी वो है इनके अपने एमएनएज एमपीएज इनके लीडर के बारे में क्या कहते हैं। आपने सुना था फिरदौस शमीम नकवी पार्लियामेंट्री लीडर है पीटीआई का सिंध असेंबली में, उसने कहा था जो पूरी वायरल हुई थी कि इमरान खान को शर्म आनी चाहिए, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। इनके एमएनएज आए दिन अपनी क़यादत के खिलाफ खुद बात करते हैं। इनके इत्तेहादी बहुत से इनको छोड़ चुके हैं, इनके ठीक है, आप कह रहे हैं जी कि इनके लोग ही इनके खिलाफ हैं और आप लोग सारे के सारे मुल्तान जलसे में आएंगे। शानदाना एक ब्रीफ सा कमेंट मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा, अगर डंडा आपके ऊपर चलाया गया तो आप भी डंडा चलाएं। हुकूमत कैसे सोच रही है टैकल करना, क्योंकि इस तरह का अनरेस्ट, इस तरह का कॉन्फ्लिक्ट, इस तरह की रिफ्ट हमेशा हुकूमत के खिलाफ जाती है। देखिए, इक़्तिदार की फ़िक्र होती ना तो हम बहुत पहले घर जा चुके होते। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान डजंट केयर, उनको ना अपने बेटे ना बेटी ना अपनी बहन को हेल्थ मिनिस्टर लगाना है, ना चाचा के बेटे को एजुकेशन मिनिस्टर लगाना है। प्राइम मिनिस्टर ने किसी को कुछ नहीं करना, कम वोट में। पहली बात, हमने अपने लोगों को बचाना है। पीपल्स पार्टी जो करे करे, न्यून लीग जो करे, हिस्ट्री ये याद रखेगी। बड़ी बड़ी बातों करने से कभी दीवारें नहीं टूटती हैं, लोगों के अमाल से टूटती हैं, नियतों से टूटती हैं। दुनिया देखेगी, अल्लाह देखेगा, मुझे कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस ये एक आखिरी बात, अगर हमारे लोग हमारे ख़िलाफ़ हैं, अगर हमारी पार्टी के लोग हमारे ख़िलाफ़ है, बहुत अच्छी बात है। नूर आलम जब पीपल्स पार्टी में था वो उसकी हिम्मत नहीं थी बात करने की। पीटीआई में आया तो असेंबली में खड़े होकर उसको प्राइम मिनिस्टर ने कॉन्फिडेंस दी है कि वो उमर अयूब के खिलाफ भी बात करे, वो किसी मिनिस्टर के खिलाफ कि हम गुलाम मेंटालिटी के नहीं हैं। ठीक है, नो लॉन्गर आर वी स्लेव्स, वी आर डेमोक्रेट्स। हम बोलेंगे, खुल के बोलेंगे, चाहे आपके खिलाफ हो चाहे अपने खिलाफ हो, क्योंकि गलत को सही करना ये हमारा दीनी फ़र्ज़ भी है, हमारा पॉलिटिकल फ़र्ज़ भी है। और अगर हमारी हुकूमत चाह रही है जो चली जाए, हम इससे नहीं डरते। हम सिर्फ इससे डरते हैं कि जो पिछले 40 साल में हमारे लोगों का कीमा बनाया गया है वो हमारे टाइम में नहीं होगा, नॉट इन आवर लाइफ टाइम। थैंक यू शानदाना गुलजार हमसे बात करने के लिए। नवाब तैमूर तालपुर साहब आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर जावेद अकरम आपकी मैं खुसूसी तौर पे बहुत मशहूर हूँ। पॉलिटिकल डिस्कशन के बावजूद भी मैंने आपसे कोरोना की सिचुएशन के हवाले से कुछ इन्फॉर्मेशन भी ली, अपडेट्स भी ली। आज के लिए इतने जी। कल का जलसा होगा या नहीं होगा, अगर तसादम होता है तो यकीनन हुकूमत के लिए चीज़ें काफ़ी मुश्किल हो सकती हैं। हुकूमत के लिए हमेशा ये चैलेंजेस होते हैं, ज़ाहिर इंतज़ामी उमूर इन्होंने संभालने होते हैं। लेकिन क्या पीडीएम के लोग मार्च की अनाउंसमेंट कर सकते हैं जनवरी से पहले? ये तवक्को रखी जा रही है कि शायद अगर हालात ख़राब होंगे तो ऐसा हो सकता है। कल की कल देखेंगे। आज के लिए इतना ही। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।